स्वात वाक़या में सयाहों की अलमनाक मौत उसने पूरे सिस्टम को हिला कर रख दिया। हर आंख अश्कबार और दिल खून के आंसू रो रहा था। ऐसे में फिर KPK की गवर्नमेंट जो सी है वो हरकत में आई और उसने अपने सूबे के तमाम सियाती मकामात पर ऑपरेशन शुरू कर दिए। स्वात में तो सो हो रहा है जो हो रहा है कि KPK में जो एक खूबसूरत मुकाम नारान और उसकी पूरी बेल्ट बाबूसर टॉप तक, यहाँ पर कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी ने दरिया के बीच में उन तमाम जो ग्रीन एरियाज़ हैं उनको डिमॉलिश करने के लिए काम का आगाज़ कर दिया है, जिसमें जलखड़ तक तमाम ऐसे पॉइंट जहाँ पर सयाह जा सकते थे या सयाह वहाँ पर इंजॉय करते थे, पिकनिक मनाते थे, दिन को आकर बैठते थे, नाश्ते करते थे, खाने खाते थे, यानी कि ऐसे तमाम वो मुकामात जहाँ पर टूरिस्ट आ सकते थे और एंजॉय कर सकते थे। कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी ने वहाँ पर एक तो रास्ते बंद करने शुरू कर दिए हैं ताकि वहाँ पर जा ना कोई सके, और अगर कहीं रास्ते हैं तो उन्होंने ग्रीन बेल्ट्स को ही ख़त्म करना शुरू कर दिया है। और उसकी मेन वजह यही बताई गई है कि हालिया मानसून थ्रेड जो है उसमें कोई पता नहीं कब दरियाओं में एकदम से ज़्यादा पानी आ जाए और कोई हादसा ना रनुमा हो जाए। ये हल ढूंढा है KPK की गवर्नमेंट ने। आज की वीडियो इसी के बारे में होगी और ताज़ा तरीन अपडेट्स आपको बताएंगे नारान बाबूसर टॉप बड़वई के मुकाम से। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे त सोने त मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी दोस्तों, पे दर पे वाक़यात, एक्सीडेंट और दीगर मामलात जिसने सियाहत को पाकिस्तान के अंदर हिला कर रख दिया। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि मौजूदा जो वाक़यात हैं उनकी वजह से टूरिस्ट का फ़्लो जो है वो एकदम से कम हुआ है, और इसी सिलसिले में पाकिस्तान की इन खूबसूरत वादियों में रश तकरीबन ना होने के बराबर रह गया है। ये गुज़श्ता 2 दिनों की बात है कि पिछले 2 दिनों से रश में मुसलसल जो है वो गिरावट हो रही है, रश कम होता जा रहा है। आज भी हम इसी पे बात करेंगे कि एक तो ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ शेयर कर रहे हैं। बड़वई से सरदार वाजिद इफ्तिखार साहब ने स्पेशल वीडियो बना के भेजी है, हमें बता रहे हैं कि यहाँ पर क्या सीन है, मौसम के क्या हालात हैं और क्या यहाँ भी सैलाब आने का कोई चांस है। आए उन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं, फिर आगे चलकर बातचीत करेंगे कि अगले दिनों मौसम कैसा रहेगा। बारी पेटे टीवी के प्यार से आपका दोस्त सरदार वाजिद इफ्तिखार जी इस वक्त मौजूद में जॉर्डर वाटरफॉल बड़वई अपर कागान वैली में। इस वक्त तो मोस्टली अपडेट है उसके बारे में, चूंकि र्यूमर्स चल रही है कि शायद बारिश की वजह से कागान वैली में फ्लड स्टेशन है या रास्ते बंद है। ऐसा कुछ नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह। आपके सामने ये धूप लगी, जितने नज़ारे आपके सामने माशाल्लाह नज़ारे के आप देखिए, और रोड रोड अगर आप देखेंगे साइड पे तो बिल्कुल रोड पे मूवमेंट चल रही है, लोग बिल्कुल पाकिस्तान तक आ रहे हैं जा रहे हैं। हमारे पास हमारा अपना हॉस्पिटलिटी प्रोजेक्ट ब्राइट स्टार होटल वेस्टर्न की, तो बाकी भी नॉर्मल मूवमेंट है, मौसम का कोई इशू नहीं है, बिल्कुल साफ सुथरा है। अगर बारिश होती है रास्ते में किसी जगह तो आप एहतियातन जो है वहाँ पे मूसलाधार बारिश में फंस जाया करें, बाकी ऐसा बड़ा इशू नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। रोड नॉर्मल है, मौसम नॉर्मल है, ठीक है। अपना ट्रिप प्लान करें, बच्चों की छुट्टियाँ हैं, होटल इंडस्ट्री की जो रिलायबल प्रोजेक्ट है उनके साथ करें, कंपनी के साथ करें या प्राइवेटली जो भी गाइडलाइन आपको चाहिए वो पठारी पहले की जैसे चैनल हमारे साथ हमारी तरफ से और इस तरह भी आप सोशल मीडिया से वो गाइड करते हैं प्रॉपर अथेंटिक नहीं के साथ सबके साथ रब्ता करके आए, बिल्कुल नॉर्मल है मौसम जी, किसी किस्म की परेशानी नहीं है। जी दोस्तों, ये थे जनाब वाजिद इफ्तिखार साहब, सरदार वाजिद इफ्तिखार साहब, हमारे इंतहाई काबिल सत एहतराम दोस्त भाई जो कि ब्राइट स्टार होटल को रन कर रहे हैं बड़वई के अंदर ही। उन्होंने आज ताज़ा तरीन हमें यहाँ से अपडेट शेयर किए हैं, और जैसा कि आपको बताया कि सुबह के टाइम पे वॉक पे निकलते हैं, उन्होंने वॉक भी की और साथ में बताया कि इस वक्त की ये लेटेस्ट सिचुएशन है कि यहाँ पर मौसम कैसा है। सुबह के वक्त आप देख रहे हैं धूप निकली हुई है, मौसम बड़ा ज़बरदस्त है और बादल भी हैं, ऐसा है कि नहीं कि बादल नहीं हैं। और आगे आने वाली जो वेदर फोरकास्ट है वो नारान के अंदर हमें कुछ ऐसी खास मेजर बारिश का बायस बनती हुई दिखाई नहीं देती है। नॉर्मल रूटीन में हल्की फुल्की बारिश है। हाँ, 9 जुलाई तक ये मौसम ऐसा ही है। 9 जुलाई के बाद हमें फिर बारिश दिखाई देती है जो कि 70% चांस के साथ अच्छी बारिश है। ये ब्राइट स्टार वालों की बार शॉप मौजूद है। अगर आप बड़वई में आते हैं, ब्राइट स्टार होटल नहीं मिलता तो सीधे बाज़ार में शॉप पर आ जाएँ, यहाँ से आपको लेके अंदर गली में इनका होटल है वहाँ तक ले जाएंगे। ये मनाजर है सुबह के, आप देख सकते हैं कि कितनी ज़बरदस्त ग्रीनरी है, और ये डॉडर का मुकाम है जहाँ पर ये
واٹر فال بھی ہے، اور اس واٹر فال پہ بڑی کثیر تعداد میں شام کو رش ہوتا ہے، ٹورسٹ آتے ہیں، رکتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں۔ یا صبح صبح کا ٹائم ہے، یہاں پر اتنا رش آپ کو دکھائی نہیں دے رہا۔ دوسرے لفظوں میں یہاں پر کوئی بندہ کا جو زیرو ہے وہ انسان نہیں دکھائی دے رہے، باقی تو یہاں مقامی جو ٹورسٹ نہیں دکھائی دے رہے، باقی جو مقامی لوگ ہیں، انتظامیہ ہیں جو ہوٹلوں کی، وہ تو صاحب کو صبح صبح اٹھ کر چلتی پھرتی نظر آ رہی ہے۔ ایک ادھک ٹورسٹ کی گاڑیاں بھی نظر آ رہی ہیں۔ یہ مین اشارہ ناران سے بابوسر ٹاپ جانے والی مین روڈ ہے، اور اس کے مناظر ہیں آج صبح کے، اور آج میں ویڈیو بنا رہا ہوں تقریباً 1 گھنٹے پہلے کے یہ مناظر ہیں کہ جو کہ ہمیں سردار واجد صاحب نے ویڈیوز وہاں سے بھیجی تھی اور ہم تک پہنچا رہے ہیں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ بالکل کلیئر میں کہتا چلوں کہ آپ کو یہ ناران سے بابوسر ٹاپ جو روڈ ہے، اس کے اوپر 3 سے 4 ایسے پیچز ہیں جہاں پر مڈ سلائیڈ آتی ہے، اور مڈ سلائیڈ کی وجہ سے پھر راستہ بند ہونے کا خدشہ موجود ہوتا ہے، اور وہ بھی کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور NHA کی دیگر مشینیں موجود ہوتی ہیں۔ اگر موسلا دھار بہت زیادہ بارش ہو جائے تو ان پہاڑوں سے جو پانی اترتا ہے نالوں میں سے، تو وہ پھر مڈ سلائیڈ لے کے آتا ہے اور راستے بند ہونے کا جو ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے کہ راستے بند ہو جاتے ہیں۔ تو ایسے سلسلے میں جب موسلا دھار بارش ہو رہی ہو تو بالکل ضرور اوائڈ کریں ٹریولنگ میں، لیکن ابھی اس طرح کی بارش کا کوئی سین ہمیں دکھائی نہیں دے رہا ہے، تو لہٰذا سیف رہتے ہوئے دن کو سفر کریں۔ یہ روڈ جو سی ہے شام 6 سے صبح 9 بجے تک جو ہے بابوسر ٹاپ پر جانے کے لیے پابندی ہے، لیکن گاڑیاں گٹھی ہو جائیں تو کافی ساری گاڑیاں گٹھی ہونے کی صورت میں پھر ایک قافلے کی صورت میں گزارا جا رہا ہے، بالکل بھی بلاک نہیں ہے، کیونکہ اکثر میں کہہ دیتا ہوتا ہوں نوٹیفیکیشن میں تو پابندی ہے، لیکن وہ کہتے ہیں جی ہم تو گئے تھے، تو پھر ایسے میں میری خبر جھوٹی ہو جاتی ہے۔ تو میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کلیئر کر کے، نوٹیفیکیشن یہی ہے کہ شام 6 بجے کے بعد جانے نہیں دینا، لیکن جانے دیا جا رہا ہے۔ 0 پوائنٹ تک آپ جا سکتے ہیں، وہاں سے چلاس پھر آگے ہنزاس کردو جانے والے جو لوگ ہیں وہ اس راستے کو استعمال کر رہے ہیں، ابھی تک راستہ اوپن ہے، کسی قسم کی کوئی بلاکیج نہیں ہے، اور اس پوری بیلٹ میں اب تک کسی قسم کا کوئی سیلاب نہیں آیا، کوئی نالا نہیں پپرا، کوئی ایسی بات نہیں ہوئی کہ جس کی وجہ سے کوئی ٹورسٹ کے اندر خوف و ہراس ہو سکتا ہے۔ لہٰذا اس پرسکون طریقے سے اگر کوئی آنا چاہتا ہے تو ناران کاغان کی وادی کھلی ہے۔ اور ایک اور بڑی اہم بات جو کہ میں آپ سے شیئر کرنے لگا ہوں وہ یہ ہے کہ اس پوری بیلٹ میں جو ہماری شمالی علاقہ جات کی ہے، اس وقت سب سے کم ٹمپریچر اسی بیلٹ میں ہے، یعنی کہ ناران سے لے کے بابوسر ٹاپ میں آپ کو ٹھنڈ ملے گی۔ دن کے وقت یہاں پر بھی دھوپ جب نکلی ہو تو گاڑی کے شیشے آپ اگر بند کریں تو آپ کو گرمی محسوس ہوتی ہے، اور شیشے کھولیں بھی تب بھی تھوڑی بہت ہی گرم، لیکن ہوا چل پڑے تو ٹھنڈی ہوائیں، یہ پہاڑوں پر پڑی ہوئی جو برف ہے، دریا ہے، اس کے ایک سرکمسٹانسز میں ابھی بھی ٹھنڈ ہے، اور بارش ہو جائے تو بالکل یک ٹھنڈا موسم آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے۔ اس میں جو لوگ پوچھتے ہیں کہ بابوسر ٹاپ پر جی بابوسر ٹاپ برف باری کے اب کوئی چانس نہیں ہے، دیکھیے میرا رب قادر کریم ہے، جب چاہے جہاں چاہے جو چاہے برسا سکتا ہے، لیکن ژالہ باری بارش کی صورت میں ہو سکتی ہے، اور ٹمپریچر جو ہے وہ اگلے دنوں میں مزید گرنے کا امکان بالکل موجود ہے۔ اور اگر کوئی دوست اگر اس علاقے میں آئے تو گرم کپڑے اس حد تک کہ کوئی ایک ادھی سویٹر شیٹر، کوئی ایک ادھی چادر اتنا ضرور کر لیں کہ خنکی کی صورت میں آپ کو ٹھنڈ نہ لگے، کوئی چیزیں چھوٹی موٹی ساتھ رکھ لیں، بچوں کے لیے احتیاط کریں اور بزرگوں کے لیے بھی۔ اور ساتھ اس علاقے میں آنے کے لیے احتیاطی تدابیر یہی ہیں کہ اگر آپ کی اپنی گاڑی ہے تو ساتھ ایک آدھا ایکسٹرا کمبل، چادر، کھانے پینے کی اشیاء، بیکری کا سامان، چنے، اور کسی بھی ایسی صورت میں اگر کوئی روڈ بلاک ہو جاتی ہے تو کم از کم آپ کے پاس کھانے پینے کی اشیاء، اور اسپیشلی پانی لازمی ہونا چاہیے۔ پانی کا ایک کریٹ لازمی رکھیں، اس میں منرل واٹر کی بوتلیں، تاکہ پانی کی ضرورت زیادہ پینے کی لازمی رہتی ہے۔ ادویات لازمی اپنے ساتھ لے کر آئیں۔ اب تک کے لیے اتنی اجازت ہیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہیں۔